अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल बारा जमजम रिएक्शन। वेलकम टू बैक मेरा चैनल पे। आज का वीडियो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का। वीडियो का टॉपिक है अल्लाह ने जानवर को क्यों पैदा किया। तो वीडियो देखते हैं क्या बता रहे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब। वल्लाहु खलक़ कुल्ल दाब्बतिन मिन मा, और वो अल्लाह ही है जिसने पैदा किया है हर चलने फिरने वाली चीज को जो जमीन पे चल फिर रही है पानी के जरिए। तो अल्लाह ताला कहता है तमाम चलने फिरने वाली चीजें हमने पानी से पैदा फरमाई हैं। फमिनहुम मन यमशी अला बत्नी, तो इन जमीन पे चलने फिरने वाले जानवरों में से, जानदारों में से कुछ ऐसे जानदार हैं जो पेट के बल रेंगते हैं। वो कौन से हैं? रेप्टाइल्स जितने भी हैं। ये सांप जिसकी एक नुमाइंदा मिसाल है, वो पेट के बल रेंगता हुआ जाता है। अच्छा, वमिनहुम मन यमशी अला रिजलैन, और ऐसे भी हैं जो दो टांगों पे चलते हैं। हाँ जी, वो कौन से? नहीं, इंसान तो है ही है, जानदारों में और कोई बताए। कैंगरू को भी आप कैसे, जैसे उसकी चार टांगे चलता है वैसे दो से। ये जो परिंदे भी हैं, और ये जो चिंपैंजी और बंदर, ये भी दो कदमों के ऊपर चलते हैं। अच्छा, वमिनहुम मन यमशी अला अरबा, और इनमें से ऐसे भी हैं जो चार टांगों पे चलते हैं। वो तो बेशुमार ऐसे रोजाना देखते हैं, घोड़ा, गधा, खच्चर, जितने भी हैं जो अमूमन हमारे ऑब्जर्वेशन के अंदर है वो चार टांगों वाले हैं। ज़राफ़ा हो, शेर हो, बिल्ली हो, ज्यादातर जानवर जो है वो चार टांगों के ऊपर। यख़्लुक़ुल्लाहु मा यशा, अल्लाह ताला पैदा फरमाता है जो चाहता है। उसके लिए कोई मसला नहीं है कि वो दो वाला पैदा फरमाए, पेट वाला, चार वाला। अब तो खैर ये चीजें आज जिस तरह खुल के सामने आई हैं, अभी तो समुद्र की गहराइयों से वो मखलूकात दरियाफ्त हुई हैं जो इंसानियत ने पहले नहीं देखी थी। कि एक तो इस 21वीं सदी में, 20वीं में भी, यानी 2001 के बाद, यानी साइंटिस्ट समुद्रों के नीचे ऐसी गहराइयों में गए हैं कि जहां पे ऐसी मखलूकात हैं जो रहती ही अंधेरे में, वो उन्होंने कभी सूरज नहीं देखा, और समुद्र की गहराइयों में। साइंटिस्ट का कहना यह है कि 2 मिलियन से ज्यादा स्पीशीज इस रूए अर्ज के ऊपर एग्जिस्ट करती हैं। 2 मिलियन, 20 लाख ये स्पीशीज है। यानी अगर आप गिनना शुरू करें, घोड़ा एक मखलूक, खच्चर दूसरी, कबूतर तीसरी, चील चौथी, इस तरह आप गिनना शुरू कर दें तो हैवानात की और नबातात की 20 लाख से ज्यादा स्पीशीज दरियाफ्त हो चुकी हैं। कोई 1 स्क्वायर इंच भी ऐसा नहीं है इस रूए अर्ज का जिसपे कोई जिंदा मखलूक ना हो, ये साइंटिस्ट कहते हैं। इवन हमारा ये जो जिस्म है ना जी, इसके ऊपर भी कितने ना नजर आने वाले बैक्टीरिया हैं जो पल रहे हैं। हमारे खाल के ऊपर कोई एक ऐसी जगह नहीं है जहां पे कोई जानवर ना पल रहा हो। अल्लाह ताला ने उनकी रिस्क इसके साथ जोड़ दी। ये सारी मखलूकात का हिसाब मेरे भाइयों ना कोई फरिश्ता रख सकता है, ना कोई जिन रख सकता है, ना कोई पैगंबर रख सकता है। ये अल्लाह है जिसने टाइनीस्ट डिटेल तक हर चीज का अपने इल्म से अहाता किया। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला माता है, अल्लाह जो चाहता है पैदा फरमाता है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। यानी अल्लाह ताला के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है इन मखलूकात को पैदा करना, और फिर इनकी इतनी ज्यादा तादाद, और फिर इनको रिस्क फराहम करना, फिर इनके सारे मामलात को लेके चलना। आप नेशनल ज्योग्राफिक और डिस्कवरी चैनल को देखना शुरू करें, इंसान पागल हो जाता है। एक प्रोग्राम उसमें लगता है बिल्ट फॉर द किल। कई जानवर ऐसे हैं जो पैदा ही मारने के लिए हुए हैं या मरने के लिए। ये सारे का सारा सर्कल जो है, एक जानवर दूसरे को खाता है, वो उससे अगले को खाता है, वो उससे अगले को खाता है, लेकिन सारे जानवर दुनिया में मौजूद है, खत्म भी नहीं हो रहे। इस तरीके से मामलात को अल्लाह ताला ने सेटल किया। और ये मखलूकात अनबिलीवेबल फिगर है इनका। यानी साइंटिस्ट कहते हैं कि सिर्फ हशरातुल अर्द जो है, यानी जमीन पे बसने वाले ये जो हशरात हैं, कीड़े मकोड़े, इनकी तादाद इतनी ज्यादा है कि अगर जमीन पर बसने वाले 7 अरब इंसान है ना, हर इंसान को अगर 20-20 करोड़ कीड़े दे दिए जाए, हर इंसान को 20 करोड़, तब भी हशरातुल अर्द इससे ज्यादा है। 7 अरब इंसान है, हर इंसान को 20 करोड़, आपका कैलकुलेटर फेल हो जाएगा। 7 अरब को अगर आप 20 करोड़ से ضرب दें, 1 अरब ही नहीं कोई गिन सकता। आपको पता है 1 अरब गिनने के लिए एक इंसान को 30 साल चाहिए।
آپ گھر جا کے حساب لگا لیں. 24 گھنٹے میں 86,400 سیکنڈ ہے. 1,00,000 سیکنڈ نہیں ہوتے, 86,400 سیکنڈ. اگر کوئی 24 گھنٹے بھی گنتی گنتا رہے کہ 1 سیکنڈ میں 1 دفعہ, تب بھی اس کو 30 سال لگیں گے 1 ارب گنتی گنتے ہوئے. یہ 1 ارب ہے, اور 7 ارب انسان, اور ہر انسان کو پھر 20 کروڑ کیڑے, وہ 20 کروڑ بھی 1/5 آف ارب بنتا ہے. 1 بلین کا 5واں حصہ 20 کروڑ. تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہ سارے معاملات, اصل میں جسے خدا کا تعارف نہیں نا میرے بھائیوں, وہی شرک کر سکتا ہے. واللہ مخلوق اور خدا کا کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہو سکتا. مخلوق کی کیپیبلٹی نہیں ہو سکتی کہ یہ ساری کی ساری چیزوں کو کنٹرول کر سکے یا اس کے اوپر حکم چلا سکے. انسان تو اتنا کمزور ہے. مولا علی علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ ان سے کسی نے پوچھا کہ بتائیں کہ انسان کا اختیار کتنا ہے, تو انہوں نے فرمایا کہ اپنی 1 ٹانگ اٹھاؤ. اس نے 1 ٹانگ اٹھائی, انہوں نے کہا اب دوسری بھی اٹھاؤ. انہوں نے کہا دوسری تو نہیں اٹھا سکتا. یہ انسان کا اختیار. انسان تو بہت لاچار ہے, کچھ بھی نہیں کر سکتا. پھر یہ اس طرح وہ مثالیں بزرگوں کی دے رہے ہوتے ہیں تو بندہ حیران ہوتا ہے کہ انسان کی اتنی کمزوری ہے. اور پھر کہتے ہیں دیکھیں جی, ایک انگریز کا موبائل ہے جی, ایک انگریز کا موبائل 10,000 کلومیٹر دور سے سن سکتا ہے, تو اللہ کا ولی کیوں نہیں سن سکتا؟ آپ بتائیں روحانیت اوپر ہے یا مادیت اوپر ہے؟ 2 الگ چیزوں کو کمپیئر کروا رہے ہیں. میں پھکی دینا ہے دیویتا ہوں, کیونکہ اس کا جواب چونکہ یہ جب اعتراض ہوگا بونگا, تو جواب پھر ہوگا آگے سے فلسفیکل, پھکی والا جواب ہوگا, اینٹی وینم ہوگا, الزامی جواب. کہ ان سے یہ پوچھیں کہ میرے بھائیوں بتائیں انسان افضل ہے یا چڑیا؟ بتائیں. ہاں تو کوئی انسان اڑ کے بتائے. ایک بزرگ جڑے دعوے پہ کر دینے, آپ اٹھ کے دسن ساڑھے سامنے. یہ تو دوسرے مرے ہوئے بزرگوں کی بات کرتے ہیں جو ہے کوڑ کباڑ جھوٹ. کسی نے کاؤنٹر چیک تو کرنا نہیں ہے. چیک وہ ہوتا ہے جو آپ کے سامنے ہو. میں آپ کو جیلم شہر کا بتاتا ہوں, یہ سلمان پارس مزار ہے نا, 1992 میں جب سیلاب آیا, یعنی پاکستان کی تاریخ کا سب سے بدترین سیلاب تھا وہ. تو یہ جیلم شہر میں, یعنی آپ دیکھیں پچھلے 100 سال کی ہسٹری لکھی ہے, اتنی بڑا کبھی سیلاب نہیں آیا. تو دریا کے کنارے مزار تھا, اور اس مزار مکمل ڈوب گیا, کیچڑ سے بھر گیا. اس وقت ہم خود بھی بریلوی تھے, اور ہم نے اس کی جا کے مزار کی خود صفائی کی, دھویا اس کو. لیکن آج جیلم میں لاکھوں کی تعداد میں بریلوی موجود ہیں. کوئی ایک ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جی وہ کہتے ہیں 92 اسلام ایسی اتنے پانی کو نہیں سی بڑا ہے مزار. میں آپ صفائی کی تھی مزار دی, اردو میں ہے بھی بریلوی ساجے چلو, لیکن کوئی بندہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور 6-7 مہینے تک تقریباً 5 فٹ تک, یعنی کہ وہ اس کے اوپر لائن بھی گندگی کی رہی. اس کے بعد انہوں نے ڈسٹیمپر کروایا. لیکن یہ 6-7 مہینے سب نے دیکھا, پھر بھی کوڑ اور جھوٹ بولتے ہیں. یہ تو میری اپنی زندگی میں 92 کتنی دور ہے, کتنے سال پرانی بات ہے, کل کی بات ہے. آج 2016 اینڈ ہو رہا ہے, 16 سال یہ لگا لیں, 8 وہ لگا لیں, 24 سال پرانی بات ہے. اور 24 سال میں کتنے بڑے بزرگ بن گئے ہیں وہ. حالانکہ بالکل جھوٹ ہے. مزار پورے کا پورا کیچڑ کے اندر ڈوبا تھا, میں نے خود صفائی کی ہوئی ہے. اب مجھے تو کوئی 1 ارب روپیہ بھی دے تو میں ماننے کے لیے تیار, میں نے تو خود کی ہوئی ہے, میں کیسے کہہ دوں کہ نہیں. تو اب یہ 24 سال کے اندر اتنا بڑا جھوٹ گھڑ لیا, تو جو میرے بھائی 100 سال پرانا ہوگا اوڈا بڑا کوڑ وہ بارش کاٹ لیں گے, تے جڑا 500 سال پرانا ہوئے گا اس تو بڑا کوڑ, 1000 سال ہوئے گا اس تو بڑا کوڑ. چیز ہوا جو آپ کاؤنٹر چیک کر سکیں. انہی چیزوں نے تو اسلام کو بدنام کیا. یہ معجزات کا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص تھا. وہ اپنے پیغمبروں کے اوپر یہ معاملات فرمایا کرتا تھا. اب پیغمبروں کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ آج بھی معجزہ اور کرامت کسی کے ساتھ کر سکتا ہے, لیکن وہ کسی شخص کے اختیار میں نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ چاہے فرما دے. ابھی تو آپ دیکھ لیں ایک دوسرے کا انکار کرنا. کل تک ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اور الیاس قادری صاحب خواب بیان کرتے تھے, ٹھیک ہے, تو دیوبندی انکار کرتے تھے, شیعہ انکار کرتے تھے. آج جنید جمشید صاحب کی وفات کے بعد, ان کی شہادت کے بعد جب طارق جمیل صاحب نے خواب بیان کیا ہے, تو بریلوی اور شیعہ اور اہل حدیث انکار کر رہے ہیں. تو آپ یہ بتائیں, جب آپ اپنے خواب بیان کرتے تھے, دوسروں سے منواتے تھے, اس وقت دوسرے نہیں مانتے تھے, تو آپ کو غصہ آتا تھا. تو اب آپ کو غصہ نہیں آنا چاہیے, آپ مانیں نا خواب کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت میں ہوئی. یہ بالکل جھوٹ ہے میرے بھائیوں. زیارتیں ہوتی ہیں ان کو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں. آپ کی گارنٹی صرف اپنی شکل مبارک کے بارے میں.
ये था वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं। आप चाहते हैं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की वीडियो पर रिएक्शन करें तो मैं व्हाट्सअप नंबर लिंक डाल दूँगा, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं और उस पर वीडियो का लिंक शेयर कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।